कोई 15-16 बरस पहले किबला गाही के हुकुम पे रिवायती अंदाज में जो मर्सी का चेहरा सराफा रुखसर आमर और तलवार घोड़ा जल रजर्स और क्या कहते मसाइल इस तरह से ये पूरा उसमें है। और ये 16 बरस पहले जो किबला गाही हर साल इसमें कुछ न कुछ तरमीम तनसीब होती रहती है। तो बस मैं मुख्तसर से वक्त में कुछ अज्जा सारे अज्जा तो पढ़े भी नहीं जा सकते ना इतना वक्त है। और हम खुद इस बात को दाई है कि भाई मरसिया 40-45 मिनट तक हो जाना चाहिए फिलहाल की ज़माना, क्योंकि ये सेंस जो है वो मालूम होती जा रही थी और अल्हम्दुलिल्लाह नौजवानों का शौक शौक बढ़ता जा रहा है इस हवाले से। तो इंशाल्लाह जब ये वापस अपने उरूज की तरफ सफ़र करना शुरू करेंगे तो हम इंशाल्लाह इसका दौरानिया बढ़ा भी देंगे आने वाले शोरा इंशाल्लाह। तो शहजादे के हवाले से ये मतलब और फिर कुछ बंद बस में से करूँगा आप हजार जो एक ज़रा सलावात शामिल के बाद मैं कशो में बांट रहा हूँ सभी नजर फिर मैं कशो में बांट रहा हूँ सभी नजर गोया मेरी जबान हुई है अकील नजर गोया मेरी जबान हुई है वकील नजर दीवानगी ने मुझको बनाया अकील नजर है अमरिका आज मेरा जिब्राइल नजर है अमरिका आज मेरा जिब्राइल नजर फिर सरजमीन इश्क ने आवाज दी मुझे अरे फिक्रुस ने आपके कुव्वत पर परवाज दी मुझे मम मिस्री कह के मैं सुर शहर अजब चला मम मिस्री कह के मैं सुर शहर अजब चला लश्कर मलाइका का मेरे साथ बसा चला काबे की सामने शहर चला मैं अजब सूए सदा वो और मैं दूर की तरफ चला चश्मे सदन में दूर तजल्ला पा गया ऐसा लगा के अर्श मौला चूमा सैरे हरम से मैं तरफे कब्र शाहिदी दाढ़ी से साफ तड़का हुआ खुद चला जमीन बोला ये कान पर बोला ये कान में कोई आकर मेरे करीब है भाई की में नूह भी आदम है दिल ने कहा अली की ये अजमत है आज भी अरे लिपटी हुई कदम से नबूवत है आज भी
बल करी निगाहे तरब हो आज शहरे सुखन का बासी फिर ताजा हो आज मौला कदम कदम मेरा साबित कदम हो आज तेरी जबान से नादे अली मुझ पे दम हो आज गोशे मिला में आए सदा या अली मदद मैं भी सुनूं अली से लड़ाई अली से जरा यार तूने अली से भी कहलवाए बरसिए तूने दबी तक भी पहुंचवाए बरसिए तेरी अता के साए में जब आए बरसिए कुरान के पारे उर्दू में कहलाए कुरान के पारे उर्दू में कहलाए मरसिए कुरान के पारे उर्दू में कहलाए मरसिए ये इतराज का जवाब है कुरान के पारे उर्दू में कहलाए मरसिए कि हम फिक्र कर आवाम की हम तेरे साथ कर इंतदा कलाम की हम तेरे साथ सुनकर सदा ये शुक्र का सजदा अदा किया मौला ने मुझको मतलब सानी अदा किया तकबीर को यदान मुसफा बुलंद कर तकबीर को यदान मुसफा बुलंद कर अजान समाज है मुंतजर मेहराबे लफ्ज सौत में नुदरत है मुंतजर अरे मुद्दत से जा नमाज फसाहत है मुंतजर जल्दी से उठ बिलाल बलागत है मुंतजर शब के हिसार में जल्दी से उठ बिलाल बलागत है मुंतजर फिर शहर लफ्ज़ियात है शब के हिसार में अरे सूरज रुबा हुआ है तेरे
क्या हुआ है। सलावत पढ़ो, अगर जगह है तो थोड़ा सा आगे आ जाएंगे, दो चार और हमारे सुनने वाले में अगर जगह है और एक बड़ा कामयाब है। माला हमारे किबला गाही को सलामत रखे, इनका साया इन बुजुर्गों की वजह से ये इनकी बरसियाँ आज ये अशरा बड़े अपने पूछ पर है। माला इन बुजुर्गों को साया सलामत रखे। एक बात मैं भूल गया, अभी याद आए, आज मेरे नाना नरूम की बरसी का दिन था, तो एक मरतबा उनकी बुलंदी दर्जात के लिए और इस अशरे में जो सोसना जो सलाम खान जो शायद शरीक होता था, अब वो इस दुनिया में नहीं, उन सब की बुलंदी दर्जात के लिए सलाम आता। फिर शहर लफ जिहाद है शब के हिसार पे, सुने अहले ज़मीर भी सौदा हली पेश काश अभी। ऐसी अज़ान वो सुने अहले ज़मीर भी सौदा हली पेश काश खबीर भी, मोनिस रशीद उन्स मुहस्सब मुशीर भी, मुशीर भी आ जाए सुनने क़िबला अली सो इनका प्रोटोकॉल अलग है, बेशक सब शायद इनका प्रोटोकॉल अलग है, आ जाए सुनने क़िबला अली सो तबीर भी, सुनकर शरीर खामा मलक झूमने लगे, सुनकर शरीर खामा नसर कहना जो है वो अच्छी बात मालूम नहीं होती, लेकिन क्या करें क्योंकि सुनने वाले नौजवान हैं, अब ये बुजुर्ग तो जानते हैं, ये जो तख्ती लिखते थे पहले जमाने में लोग, अब वो सरकंडे के कलम से जो आवाज बरामद होती थी वो उसको शरीर खामा कहते हैं। सुनकर शरीर खामा मलक झूमने लगे, अरे उस शाह के ज़ुल्फ़िकार कलम जो कुरान के खानदान की है एक फर्द अजान, कुरान के खानदान की है एक फर्द अजान, वैसे भी रूह आले नबी है जसद, वैसे भी रूह आले नबी है जसद, वल्ला है अब ताबद अजा, वल्ला इनके दम से है अब ताबद अजा, अकबर अगर ना होता हुसैन शहीद का,
या आस है जहां, प्यासों की फतह या पीता है जास है अजा, प्यासों की फतह या पीता है जास है अजा, अब तक कहीं पे सोच मसाला है और उसका ये राह सीधी जाती है मस्जिद की तरफ, इबलीस भी यहाँ पे है, औसा बहम रखो। अल्लाह से कहा था कि मैं सिराते मुस्तकीम पे बैठ जाऊंगा। ये राह सीधी जाती है मस्जिद की तरफ, इबलीस भी यहाँ पे है, औसा बहम रखो। इस लह पे
विश लविश फिक्र नहीं करता आदमी, क्या हैसियत है दहर में इस मुश्क खाक की, क्या हैसियत है दहर में इस मुश्क खाक की, सामान सौ बरस का नहीं पल से आ गई, कितनी कलील उम्र है आदमी तेरी, सुल्तान बैठों पर बोले जबान वही से ये सैयदुल बशर, जाकर बिलाल दो अजा काबे के बाम पर, तो जाकर बिलाल दो अजा काबे के बाम पर, बोले बिलाल फिर भी मुझे रुक करता है कि घर اعتراض یہ کر گئے ہیں کچھ عجب تم نے کیے عذاب میں اضافے قدم قدم، ہمت اگر ہے پوچھو خدا قدیر سے، ہمت اگر ہے پوچھو خدا قدیر سے، نام علی اعلان میں آیا سوال ہوتے جا رہے ہیں، یہ کیا ہے، یہ کیوں بڑھتے ہو، یہ کیوں بڑھتے ہو، وہ کیوں بڑھتے ہو، ایک سوال ہمارا بھی تو آتا ہے، آپ بھی پوچھ لیں، سوال چھوڑیے، نام علی اذان ذہن میں، نام علی اذان میں آیا، حدیث سے ہم نے کوئی اذان میں اضافہ نہیں کیا، اپنی طرف سے کم یا زیادہ نہیں، تم نے رسول حق پہ بھروسہ کرتے ہیں
ऐलान अपने रखी है रब ने कशिश बड़ी, जो जिंदा दिल बशर है वो मायल है आज भी, तफसीस इसमें मजहब व मिल्लत की कब रही, दैरो हरम में जारी अजाने हैं आज भी। कह तो दिया असल जमीन तो नहीं चाहिए, दैरो हरम में जारी अजाने हैं आज भी, दैरो हरम में जारी अजाने हैं आज भी, काफिर है फिर भी काइले माबूद है, दैरो हरम में जारी अजाने हैं आज भी, काफिर है फिर भी काइले माबूद है, जिस जा तकबीर जारी है तेरा एहसान है या हुसैन, आशूर से अजान में पिनहा है या हुसैन, आशूर से अजान में पिनहा है या हुसैन, कैसे एहसान, एहसान का बदला एहसान ही हो सकता है, आशूर से अजान में पिनहा है या हुसैन, शहर ने बुलाया तकदीर की तरफ, अरे अल्लाह अब बुलाता है शब्बीर की तरफ, शहर बुलाया कातिब तकदीर की तरफ, अल्लाह अब बुलाता है शब्बीर की तरफ, दूर पड़े माता पिता सिमटा है मेरे दीन का खुलासा अजान में, इकरार हो रहा है खुदा का अजान में, यकसान नबी अली का है जलवा अजान में, जहरा के खानदान का है शजरा अजान में, शब्बीर से शुरू हसन पर तमाम, शब्बीर से शुरू हसन पर तमाम है, जिक्र अजां अधूरा है अकबर तेरे बगैर, मालूम इसका चेहरा है अकबर तेरे बगैर, अरे तकबीर बेसहारा है अकबर तेरे बगैर, अल्लाह तन्हा तन्हा है अकबर तेरे, कहती है हर नमाज ये अपनी जबान से, अकबर कभी जुदा नहीं होगा, दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले, अकबर कभी जुदा नहीं होगा जान से, आपकी भी तवज्जो ही का मिला अल्लाह अल्लाह है, बस मजीद तवज्जो इस बन पर, अकबर कभी जुदा नहीं होगा अजान से, गर्दन पे अब भी पहलू बदलता है आप, किसके फिराक में ये मचलता है आप, किसके फिराक में मचलता है आप, ये किसके ढूंढने को निकलता है, शाम को ढलता है आखिर ये कह के शाम को ढलता है आप,
یہ پیغام بھی نظر سماعت. اب تک آزاد کو ایسا مؤذن نہیں ملا اے مذہب حسین کے عاشق جوان سن. اے دوست میرے, اے دوست میری جان میرے قدردان سن, گوشے ملا سے دین علی کا بیان سن. اے خود صفت بغور صدای ہزار سن. جس کی خالق اکبر کرے صدا نسبت ہے اس جوان کو شہ مشرق ہے اکبر کا مرتبہ کوئی پوچھے حسین سے جب یوسف حسین کا پھیلا جہاں میں نور ارزن رسو فشاں ہوا دنیا کا مثل دور تاریخیاں کی شہر مدینہ سے دور دور اکبر کا کائنات پہ ایسے ہوا بھول تھا اجالے شب کے اندھیروں پچھا گئے اکبر نہیں رسول زمانے زمانے میں جب ہوا ہر عاشق رسول پر یہ راز کھل گیا بے سایہ تھے رسول تو آخر سبب بن گیا آئی کسی کی گوش دلا نیت آئی کسی کی گوش عقیدت میں یہ صدا آیا چھپا کے رکھا تھا عرش بری پر
روشنی اکبر کی چار سال اب منظر دیکھیں عباس بولے آپ کی یہ مولا کے روح برو ہے بندے زیارت اکبر کی آرزو کہتے گود میں لیا لیلا کا ماہ دنیا کو دی خبر یہ ستاروں کی مان نے سورج اٹھا لیا بنی ہاشم کے کچھ بند بس بند کے اور پھر دوبارہ مسائل کے لیے رخصت کر کے اس کا سلسلہ کہ سورج اٹھا لیا بنی ہاشم کے عجیب عجیب شہزادی کی ذات ہے عجیب شخصیت ہے نہ اس پہ لکھا جا سکتا ہے نہ ان کے مسائل تمام ہو سکتے نہ ان کے فضائل بخود خدا سب سے عزیز بیٹوں میں سے وہ یہ لال تھا چھپ چھپ کے دیکھا کرتے تھے معصوم کی پیار آ گیا تو گود میں پڑھ کر اٹھا لیا اکبر کے بچپنے سے تھا ارمان باپ کا سنتے جائیے اکبر کے بچپنے سے تھا ارمان باپ کا دل کا کہے یہ حال شہر مشرقین سے اکبر کچھ آ کے مانگے تو حسین حسین جیسا باپ کی خواہش اکبر کچھ آ کے مانگے کبھی تو حسین اکبر نے کچھ حسین سے مانگا نہیں کبھی جو بات بھی کہی بھوپی امبا سبھی کہی آخر بلا کے دشت میں ساتھ وہ آ گئی اکبر کی جو حسین سے رخصت کی تھی گھڑی کچھ نہیں مانگا حسین سے پیلی سے نوجوان اسا مانگنے لگا ارے بیٹا پدر سے رہتی لگا اللہ جانتا ہے یا زہرا کو ہے خبر تو ہے میرے مہربان کچھ پوچھنا ہے آپ سے اکبر نے یہ کہا کچھ پوچھنا ہے آپ سے اکبر نے یہ کہا کیا عجیب سوال کیا شہزادے نے کچھ پوچھنا ہے آپ سے اکبر نے یہ کہا رتبے زیادہ کس کو جہاں میں حصول ہے افضل ہے آپ یا میری دادی بدول افضل ہے آپ یا میری دادی بدول ہے زینب کی بولی تم نے کیا کیا زینب کی بولی تم نے کیا ہے یہ کیا سوال ان کی برابری میں لڑوں کیا میری مجال ادنا سی قریب ہوں میں ان کی میرے لال اکبر پکارے پھر تو بجا ہے میرا خیال آپس میں حال بادشاہ مشتمل ہے میں آپ کا پسر ہوں وہ زہرا کی میں آپ کا پسر ہوں وہ زہرا کا چین ہے پیارا ہے کون آپ یہ خود فیصلہ کریں مشکل کشا کی بیٹی ہے حل مسئلہ کریں اس عمر میں بھوپی نہ تردد ذرا کریں بیٹے اپنے صرف نبی پر خدا کرے اماں میں کہہ رہا ہوں قسم کھا کے آپ کی ارے ٹوٹی کمر کو دیکھا نہیں ٹوٹی کمر کو دیکھا نہیں جاتا آپ کی کل روز حشر ہوگا زمانے میں جب آیا آئیں گی بنت سید الاولاد بھی وہاں جواب کیا کیجیے بیا دادی نے میری آپ سے پوچھا اگر وہاں زینب پسر کا نینے سے سینہ بچا لیا ارے قربان کہائی کر دیا بیٹا بچا لیا
قوم گئی بنت مرتضیٰ آنسو بھرائے آنکھوں میں آہستہ سے کہا جاؤ علی کے لال پردہ اٹھا جو خیمے کا ہاتھ خیمے سے سیل نور ابلتا ہے دیکھ لو کعبے سے سیل نور ابلتا ہے دیکھ لو خیمے سے آفتاب نکلتا ہے دیکھ لو دور پڑے محمد والے مانے خیمے سے آفتاب نکلتا ہے دیکھ لو خیمے سے آفتاب نکلتا ہے دیکھ لو دور پڑیے بول بول شرح سورہ البید بے گناہ ان میں جو خم ہے اس پہ خبیدہ ہے آسمان چہرے کا نور نور محمد کا ترجمہ گل جان کے لبوں پہ اترتی ہے تتلیاں اتنا جواب ہے اس پھول کا پسینہ بھی عرش گلاب سورج ہے ایسے نور کی سورج مثال کو پیکر ہے ایسا حسن لطافت مثال کو تیور ہے ایسے آنکھ قیامت مثال کو جلوہ ہے ایسا طور محبت مثال کو قد ان کا نام لے کہاں جرت حساب کی قد قامت صلاة ہے قامت جناب قد قامت صلاة ہے قامت جناب آنکھوں میں آگئی کہ ڈورے پڑے ہوئے آنکھوں میں آگئی کہ ڈورے پڑے ہوئے کوثر کے دو ہیں جام لبا لب بھرے ہوئے سے ملایا وہی ہوں میں جینا بشر کو جس نے سکھایا وہی ہوں میں ہر ایک نبی کے کام جو آیا وہی ہوں میں عزت نہ بھی فضیلت نہ بھی اس وقت میں رسول بھی ہوں سبزر ابو کلاب حق سمتی ہے جن کے نام میں اللہ کی کتاب پڑھتا تھا جن کے حکم پہ مغرب سے آتا وہ منتخب نگاہ خدا کا جو انتخاب اس دار نے ہنر یہ دکھا دیا ہے ارے مٹی کے ایک ڈھیر کو آرام بنا مدرو پڑے میں رجس چھوڑ جا رہا ہوں مٹی کے ایک ڈھیر کو
मट्टी के एक ढेर को आदम बना दिया। बाबा मेरे इमाम जमा शाहिबुल किलाल वो नूर अहले बैत की कश्ती ले जा रहा उन्होंने सखी करीम बहादुर खुदा से मार रहा करीम बहादुर खुदा साए जो आके मांगे तो दे दे ये कायनात अल्लाह से मिले न शरे मशरकैन से राह को अली अकबर सा बेटा जाने हुसैन सा बाप जाने बाप क्या है ये अली अकबर ही जाने अल्लाह से मिले न शहे मशरकैन से राहिब को साथ बेटे मिले वो इतने साथ होश में आ कर रहा है क्या कत्ले हुसैन मैं के लिए शर्म कर जरा घर मारो सर की चाहिए आ मेरे साथ आ पर सर से अबू के मौत में दस्तार खींच ली। अकबर ने कह के या तलवार खींच ली। गाजी के इंतकाम
जाए सितम बढ़ी रुक रुक गई कभी तो कभी दम दम हुई सौ गज परे परे हुए जब दो कदम बड़ी चकरा रहे थे ऐसे सितम इसके तौफ से खंजर कमर से पकड़े हुए इसके खौफ धूम पड़ने वाले वाले खंजर कमर को पकड़े थे खुद इसके खौफ से सर पर कभी चढ़ी कभी दिल में उतर गई फसले सरों के चश्मे जदन में कतर गई पूरे जिला भी इसकी अदाओं पर मर गई गुजरा जहां से वो ये जहां से गुजर गई घूंघट उतार की है जो अपना लड़ाई में घूंघट उतार की है जो अपना लड़ाई में जाने वसूल करती है ये वो दिखा है जाने वसूल करती है ये वो दिखाई है एक बल बोलेगा मक्तल में गश्त करता है शहबाज की तरह गश्त करता है शहबाज की तरह परवास इसकी रूह की परवास की तरह अंदाज जनाह के अंदाज की तरह हुजूर मौजिज नुमा के साथ है एजाज की तरह सरपोश जिसका नाम है मरियम से हो बना जिंदान ने बंद नजर की नजर से इन्हें बचा कुरान से करता है जिसके कुमार था रोजा न टूटे पी के जिसे वो मैं कि जिसमें अभी आपने देखा और देखते रहते वो मैं कि जिसमें कोई नहीं कैद सालों से वो मैं कि जिसमें कोई नहीं कैद सालों से वो मैं कि जिससे निकले मेरी फिक्र दिन दिन ब दिन वो मैं कि जिसको पी के कहे सारे इंसु जिन सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद इस बेखुदी में सारी सुराही इस बेखुदी में सारी सुराही एक बार बस महकश है जिसके सारे नबी वो शराब थे जो पड़ गए बिला में छली वो शराब थे पीते हैं जिसको हक के वली वो शराब अहमद ने जो वली में जिसके बगैर राह से दुनिया भटक गई जिसके बगैर राह से दुनिया भटक गई पी जो मुनाफिकों ने शादाबाद है इसी तरह जिक्र मोहम्मद वाली मोहम्मद
کرنا سنتے رہے کرتے رہے, مولا سب کو زیارت نصیب. میں نے سنا تھا کسی عالم سے کہ چوتھے امام کے پاس ایک سائل آیا, کوئی موہب آیا ہم جیسا آپ جیسا, مولا بڑا پریشان ہوا کوئی حل بتا دیجیے. تو چوتھے امام نے کہا کہ تم اپنے گھر جا اور ہمارے بھائی کی مجلس میں بات کرو. میں زید اللہ بھی یہ وعدہ کرتا ہوں کہ تیری مشکل آسان ہو. اس شہزادی کی مرتبہ کا یہ حال نہ لڑتے لڑتے جو پہنچے ترائی پر, غازی کی لاش پر گئی حالت جری کی دیکھ کے پھٹنے لگا جگر, اکبر پکارے لاشے ابا. عجیب بات ہے یہ شاگرد اور استاد کی عجیب بات. اکبر پکارے لاشے عباس دیکھ کر, ہم نے ظفر جو پائی نہیں دیکھی آپ نے. اے ابو شاگرد کی لڑائی نہیں دیکھی, شاگرد کی لڑائی نہیں دیکھی آپ نے. بعد آپ کے رسول کا قربا اداس ہے, پہلے حرم اداس, سکینہ اداس ہے, روح علی و فاطمہ زہرا اداس ہے. لگتا ہے جیسے سارا زمانہ اداس ہے. حالت عجیب ہو گئی زہرا کے چین کی, ارے ہم ہو گئی قبر میرے بابا حسین کی. اس گفتگو میں شیر کی تلوار جو رکی, بکھری ہوئی سپاہ عدو پھر سے بٹ گئی. شامل بن نمیر بھی ان میں تھا ایک شقی, اس نے کیا وہ بار تڑپ ان کی زندگی. ارے امید نے بھی جینے کی امید چھوڑ دی, ظالم نے پر بھی مار کے سینے, ظالم نے پرچی مار کے سینے میں توڑ دی. گھوڑے سے گر کے ہاتھ پہ اکبر نے دی سنا, اے بادشاہ کون و مکان شاہ کربلا. دنیا سے پوچھ کرتا ہے زینب کا لاڈلا, زحمت نہ ہو حضور تو سن لے یہ التجا. ارے قدموں میں جا کے اس کے لٹا دیجیے ہمیں, اے بابا پالا ہے جس نے اس سے ملا دیجیے, پالا ہے جس نے اس سے ملا دیجیے ہمیں. جب یہ صدا قیام حسین کی تلک گئی, سیلانیوں میں قیامت بپا ہوئی, اور اس طرح مدینے میں سغرا یہ کہتی تھی, آتی ہے آج یاد بہت, سمجھ کے لو. اے سکینہ اس وقت اپنے آپ کو
محمد نے